बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं दो बुनियादी सवालात का जवाब देने की कोशिश करूँगा। एक ये कि पीपल्स पार्टी क्या गेम खेल रही है, वो किस हद तक राब्ते में हैं और वो पीडीएम को किन मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहती है। दूसरा ये कि पीपल्स पार्टी को क्या एतराज़ मियां नवाज शरीफ के लहजे और तकरीर पे हकीकतन है या कि वो एक बहाना और अपने लिए डील का रास्ता निकालना असल में निशाना है। और तीसरा, क्या पीपल्स पार्टी के रवैये की वजह से पीडीएम टूट सकता है या पीपल्स पार्टी निकल सकती है या नहीं। आप लोग अगर गौर करें तो पिछले सवा दो साल के दौरान हुकूमत और उसके सरपरस्त बड़े मज़े में रहे, क्योंकि अपोजिशन तकसीम रही, बल्कि अपोजिशन थी ही नहीं, और वो इस बात पे मुतमईन थे कि ये लोग कभी भी इकट्ठे नहीं हो सकते। लेकिन पीपल्स पार्टी के बुलाए हुए एपीसी में जब पीडीएम बना तो ये हुकूमत और उसके सरपरस्तों के लिए शॉकिंग भी था और सरप्राइज़ भी था। और अगर उसकी साख्त के लिहाज से आप देखें तो ये बड़ा लीथल अलायंस है कि जिसमें बलोच कौम परस्त, पख्तून कौम परस्त, मजहबी कार्ड रखने वाले मौलाना फजल रहमान और अवैस नूरानी, सिंध कार्ड वाली पीपल्स पार्टी और पंजाब कार्ड वाली मुस्लिम लीग नून, वो एक ही स्टेज पे बैठ गए और वो एक ही बात करने लगे। चुनांचे उसकी वजह से हुकूमत का घबराना और इस्टेब्लिशमेंट का परेशान होना एक फितरी अमर था। और इस दबाव को बढ़ने के बाद जहाँ दूसरी तरफ परेशानी बढ़ गई है तो वहाँ पीपल्स पार्टी भी अपने असल एजेंडे की तरफ अब आना चाहती है। पीपल्स पार्टी का फ़र्क बाकी जमातों से ये है कि हुकूमत की मुखालफत तो वो उसी तरह कर रही है, लेकिन बाकी जमातें री इलेक्शन चाहती हैं, जबकि पीपल्स पार्टी मौजूदा सिस्टम का दवाम चाहती है, सिंध हुकूमत को बचाना चाहती है। उसके साथ साथ उनकी तरजीह वो इन हाउस चेंज है। जरदारी साहब तो हम वक्त राब्ते में रहते हैं। बिलावल साहब की एक अहम मुलाकात एपीसी से पहले हुई थी और कुछ अहम मुलाकातें उसकी एपीसी के बाद भी हुई हैं। चुनांचे ये जो उन्होंने इशू बना दिया है मियां नवाज शरीफ साहब की तकरीर का, असल इशू वो नहीं है, क्योंकि अगर उनको उस पर एतराज़ होता तो वो एतराज़ गुजरांवाला जलसे के बाद वो करते। उन्होंने हफ्ते तक नहीं किया, 10 दिन तक नहीं किया, और अब अचानक उन्होंने एतराज़ उठाना शुरू किया है। तो उसका असल मकसद दूसरी पार्टी के सामने अपनी पोजीशन को बेहतर बनाना और डील का रास्ता तलाश करना है। फिर अगर उनको लहजे पे एतराज़ होता तो मैं अपनी मालूमात की बुनियाद पे आपको बता रहा हूँ कि जो एपीसी के इजलास में, जो एपीसी में मोहसिन दावड़ साहब जो पीटीएम के रहनुमा हैं, उनको दावत दी गई थी, तो वो पीपल्स पार्टी की तरफ से दी गई थी। और फिर गुजरांवाला जलसे की मेज़बानी चूँकि मुस्लिम लीग नून की थी तो उन्होंने वहाँ पे उनको दावत नहीं दी। कराची जलसे में फिर पीपल्स पार्टी ने मोहसिन दावड़ को दावत दी। और ये भी मैं आपको बताऊँ कि पीटीएम के इस स्टेज पे आने से मौलाना फजल रहमान साहब, मुस्लिम लीग नून वाले, एएनपी वाले, हत्ता कि महमूद खान चकजई साहब भी ज़्यादा खुश नहीं होते। अब अगर लहजे पे एतराज़ होता तो फिर पीपल्स पार्टी पीटीएम को वहाँ पे क्यों बुलाती या मोहसिन दावड़ साहब को वहाँ पे क्यों बुलाते। असल मामला यही है कि दबाव बढ़ाने के बाद अब पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि अपने लिए केसेस में भी रियायतें ले लें, सिंध हुकूमत को भी बचा के रखे और री इलेक्शन की बजाय इन हाउस चेंज ला के मरकज़ में भी अपने लिए हिस्सा निकालें। चुनांचे ये जो पीडीएम की क़यादत का इजलास था उसमें जरदारी साहब बार बार इस बात पे इसरार कर रहे थे कि हमें पार्लियामेंट के अंदर भी कोशिश करनी चाहिए, और वो ये इशारा दे रहे थे कि पंजाब और मरकज़ और बलूचिस्तान में हमें इन हाउस चेंज के लिए कोशिश करनी चाहिए। लेकिन फिर जब जरदारी साहब से पूछा जाता कि क्या इसके लिए उन्होंने किसी से कोई गारंटी ली है तो उस पर जरदारी साहब खामोश हो जाते थे। फिर यही मामला जब जरदारी साहब ने नवाज शरीफ के तकरीर पे उठाया और नाम लेने पे,
تو میاں نواز شریف نے ان سے کہا کہ آخر میں کیا کروں یا اس میں کیا غلط بات ہے؟ تو اس میں زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی کے لوگوں کے پاس کوئی کنونسنگ جواب نہیں تھا، بلکہ پی ڈی ایم کے دیگر قائدین بھی اس معاملے میں نواز شریف کے ہمنوا نظر آ رہے تھے، اور اس میں ان سب کا موقف یہ تھا کہ کسی بھی لیڈر کو اس بات کا پابند نہیں کیا جا سکتا کہ وہ سٹیج پہ آ کے کیا بات کرے اور کس اسلوب میں بات کرے۔ تو اصل معاملہ جو میں سمجھا ہوں وہ یہی ہے کہ اب وہ الٹیمیٹ گول کا جو فرق ہے وہ سامنے آ گیا ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پی ڈی ایم میں شامل باقی جماعتیں ان ہاؤس چینج میں زرداری صاحب کی ہمنوا بن جائیں گی۔ اگرچہ مسلم لیگ نون کے اندر شہباز شریف صاحب اور سیکنڈ ٹیئر کی ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی یہ چاہتے ہیں، لیکن خود میاں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ اس کے لیے تیار نظر نہیں آتے۔ اسی طرح مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اس موجودہ نظام کا خاتمہ اور ری الیکشن چاہتے ہیں۔ یہی سوچ اے این پی اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی کی بھی ہے۔ تو زرداری صاحب کوشش کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ اس اپروچ کے فرق کی وجہ سے اور ان رابطوں کی وجہ سے اور اس نرم لہجے کی وجہ سے ان کو کیسز میں رعایت ملے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ باقی اپوزیشن ان کے ساتھ اس معاملے پہ آمادہ ہو جائے گی۔ پھر سوال یہ ہے کہ کیا پیپلز پارٹی پی ڈی ایم سے الگ ہو جائے گی؟ تو مجھے اس کا بھی امکان نظر نہیں آتا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ زرداری صاحب اور بلاول صاحب یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر وہ اس اتحاد سے الگ ہو گئے تو عوام میں اور پارٹی ورکرز میں ان کو شدید رد عمل کا سامنا کرنا ہوگا۔ دوسرا، تجربے نے پیپلز پارٹی کی قیادت کو بھی یہ سمجھا دیا ہے اور باقی جماعتوں کو بھی کہ اگر وہ الگ ہوتے ہیں تو پھر ان سے پھر ڈیل نہیں کی جائے گی۔ ابھی اگر ان کی ورت پیدا ہوئی ہے اور اگر بلاول صاحب سے یا زرداری صاحب سے رابطے ہو رہے ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس اتحاد کی برکت سے ہیں، اور اگر وہ الگ ہو گئے تو پھر ہو سکتا ہے کہ ان کو دوبارہ مار پڑنی شروع ہو جائے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ بلاول صاحب اور پیپلز پارٹی کا انہوں نے نواز شریف صاحب کے لہجے کو تو بہانہ بنا دیا ہے، لیکن اصل اعتراض ان کو یہ نہیں ہے، بلکہ اس وقت وہ ایک تو امیجیٹلی جو بلاول صاحب چاہتے ہیں وہ گلگت بلتستان چاہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس رویے کے نتیجے میں ان کو گلگت بلتستان مل جائے۔ دوسرا، وہ سندھ بچانا چاہتے ہیں۔ تیسرا، وہ یہ کوشش کر رہے ہیں اور حتمی حد تک وہ کریں گے، آخری حدوں تک کوشش کریں گے کہ نئے الیکشن کی بجائے پی ڈی ایم کو ان ہاؤس چینج کے آپشن کی طرف لایا جائے، اور ظاہری بات ہے کہ ان ہاؤس چینج کا معاملہ پھر مقتدر حلقوں کے ساتھ کوآپریشن اور کوآرڈینیشن کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پی ڈی ایم میں شامل باقی جماعتیں اتنی آسانی کے ساتھ ان کی یہ بات مان لیں۔ پھر کیا پیپلز پارٹی الگ ہو جائے گی؟ تو میرے خیال میں خود پیپلز پارٹی کے لیے اتحاد سے الگ ہونا بھی اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ اس سے الگ ہونا وہ اپنے سیاسی موت کے پروانے پہ دستخط کے مترادف ہوگا۔